बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि शुरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम समर नईम है और मैं अ, हाँ जी, अब ठीक, हाँ, तस्वीर भी आपको आ रही है। सॉरी। मेरा नाम समर नईम है और मैं दाया दीन की सूरत में काम करती हूँ, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर, ऑनलाइन भी और इन पर्सन भी। इसके अलावा मैं एनएलपी कोच भी हूँ और मैं कोचिंग की सर्विसेज भी देती हूँ। और रमज़ान नाइट प्रोग्राम मैंने और मेरी टीम ने, हम सब ने मिलकर डिज़ाइन किए हैं और इंशाअल्लाह ताला हम इसको सारा रमज़ान आप लोगों के साथ लेकर इस सफ़र में शामिल रहेंगे। और अल्लाह ताला हमें बेहतरीन इबादत करने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला हम सब से ये छोटी सी जो कोशिश हमने की है, अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। और आप सब लोग जो हमारे साथ इस सफ़र में शामिल हैं, अल्लाह ताला आपका जागना, आपका इबादत करना और आपका उठना बैठना, अल्लाह ताला सब हम सब से ये चीज़ें जो अल्लाह ताला कबूल फरमाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ते गए और हमने इस सफ़र में काफ़ी कुछ सीखा। और हम मेरा ये सेगमेंट जो है आपके साथ, इस सफ़र का आखिरी सेगमेंट है। इसके बाद अल्लाह ताला के फजल करम से हम सहरी की तैयारी करेंगे। और आज हम अपना पहला रोज़ा अल्लाह ताला के हुक्म से कबूल फरमाए। मेरा टॉपिक आपके साथ, आज का जो टॉपिक है वो है पहली वही, फर्स्ट रेवलेशन। और हम फर्स्ट रेवलेशन के बारे में बहुत दफ़ा सुनते हैं, पढ़ा भी हुआ है, जानते भी हैं। ये एक ऐसी चीज़ है जो कि हम बचपन से ही तकरीबन सुनते आते हैं, पढ़ते आते हैं। लेकिन जब भी इसको सुना जाता है, जब भी इसको पढ़ा जाता है, तो दोबारा से हमारा दिल खिंचता है इसकी तरफ। दोबारा से हम चाहते हैं कि हम इसको सुने, बार बार सुने, मजीद जाने। तो आज हम अपनी इस रात की पहली, जो मेरे साथ आपकी टॉक है उसका जो आगाज करेंगे, वो पहली वही के साथ ही है। तो फर्स्ट रेवलेशन। और ये हमें क्या बताती है? इस्लाम इस्लाम के अंदर कोई कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है। इसका एक वो पैगाम है जो बहुत लाउड है। जब उन तक ये पैगाम उसकी सही स्पिरिट में पहुंचाया जाता है, तो नॉन मुस्लिम इसकी तरफ खींचते हैं। और अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो पैगाम पहुंचाया, जो गाइडेंस दी थी और जो खूबसूरत गाइडेंस दी थी, वो बिल्कुल सादा। तो मेरे साथ चलिए उस टाइम में मक्का की उस वाद बैतुल्ला है, और जहाँ पर जबल नूर है, यानी कि गारे हीरा है, जिसे हम आम जुबान में गारे हीरा कहते हैं। और उस वक्त और इस वक्त आप में से जो भी लोग सऊदी अरब गए हैं, मक्का गए हैं, बैतुल्ला गए हैं, उन्होंने, वो जानते हैं उस सारी जगह को। लेकिन उस वक्त का माहौल और उस वक्त की जगह ऐसी नहीं थी जैसी आज है। उस वक्त ना वहाँ पर जिस तरह के अब बहुत खूब साफ सुथरी खूबसूरत सड़कें बन चुकी हैं, होटल्स हैं, आबादी भी है। तो वहाँ पर उस टाइम ऐसा कुछ भी नहीं था। और मक्का का मौसम वैसे भी बहुत गर्म है। और मक्का के पहाड़ जो हैं वो बहुत पथरीले और खुश्क हैं। तो हम थोड़े देर के लिए उस वक्त में ट्रेवल करते हैं, जब कि वहाँ पर वो वाली सहूलियात जो आज के दौर में है वो नहीं थी। और वहाँ पर आप में से जो लोग गारे हीरा पे गए हैं या उन्होंने देखा है जिस जगह पे, और अगर उनको कोई मौका मिला और उन्होंने ऊपर चढ़ के भी देखा हो, तो वो ये जानते होंगे
कि गारे हीरा से मक्का मुकरमा का जितना डिस्टेंस है, जब आप खड़े होते हैं ऊपर जाके पहाड़ पर चढ़ते हैं और वहां से देखते हैं, तो क्लॉक टावर की वजह से हमें यह अंदाजा हो जाता है कि बैतुल्लाह जो है वो किस तरफ कितने डिस्टेंस पर है। तो वो कोई छोटा डिस्टेंस नहीं है। और जैसा कि वो एक वादी है और सड़कें भी ऊपर नीचे हैं, कोई स्ट्रेट उस तरह से मतलब वैसे तो रोड्स उन्होंने स्ट्रेट बना दी हुई हैं पहाड़ों को तो तोड़ के, लेकिन पहाड़ी इलाके में सड़कें जो है वो ऊपर नीचे होती हैं। और वहां से चल कर आना और फिर पहाड़ पर चढ़ना। तो और उस वक्त यहाँ पर जिस तरह विलेजेस हैं, लोग हैं, अब बात ये, तो उस टाइम तो ये भी चीजें नहीं थी। यहाँ पर जानवर भी होते होंगे डेफिनेटली। और फिर पथरीला रास्ता। और खाने पीने की हुआ हो जब गारे हीरा पे चढ़ने का, तो आप ये जान सकते हैं, लाइक अभी तो उन्होंने वहां पर स्टेयर्स बना दी हुई हैं और कुछ हद तक आसानी भी की है। लेकिन उस वक्त तो ऐसा कोई भी सोर्स नहीं था पहाड़ के ऊपर। जिस तरह पहाड़ की जो होती है उसकी जमीन होती है, उस तरह ही उसके ऊपर चढ़ा जो था, बजाते खुद अपनी जात में कोई इतना ज्यादा कंफर्टेबल नहीं था। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में जब स्टे करते थे, तो गारे हिरा भी अगर आपने देखी हो तो उसके अंदर बमुश्किल एक आदमी बैठ सकता है। उसके अंदर इतनी स्पेस नहीं है कि उसमें खड़ा हुआ जा सके। और बैठते हुए भी दिक्कत होती है, तो उसमें बहुत कम गुंजाइश है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना टाइम जो था वहां पर गुजारते थे, और अपने साथ कुछ खाने पीने की चंद अशिया जो थी वो ले जाते थे। और जब वो अशिया जो थी, वो अशिया खुर्दनोश जो थी वो ख़त्म होने लगती थी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दोबारा नीचे आते, अपने घर जाते, खदीजा रज़ी तआला से मिलते, और उसके बाद वहां से फिर मज़ीद कुछ खाने पीने की चीज़ें जो थी वो लेकर दोबारा से गारे हिरा में चले जाते। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये वो दौर था जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एज जो थी, उम्र मुबारक जो थी वो 40 साल के करीब हो चुकी थी। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाई को पसंद फरमाने लगे थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के मामलात से और लोगों से थोड़ी किनारे कशी इख्तियार करके, तो साइड पर होकर कुछ गौर व फिक्र और तदब्बर वाली साइड के ऊपर जाकर तन्हाई में गोशा नशीनी इख्तियार करते थे। और इस तलाश में थे कि मेरा हमारा क्या मकसद है, हमें क्यों पैदा किया गया। और वो जो सवालात थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में, वसल्लम उसके लिए एक खामोश गार हिरा पे अगर आप ने पहाड़ पर चढ़े तो आपने देखा होगा कि हवा जो है ना खास स्पीड पर चलती है, और उसके अंदर एक आवाज भी होती है। तो ये भी एक नेचर का एक बहुत ही खूबसूरत जो है वो नज़ारा है वहां पर। अभी भी अगर आप जाएं तो आपको वही वो चीज़, जो हवा की एक खास आवाज़ है जो वहां पर महसूस की जाती है। तो ये एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्र के उस हिस्से में और उस अपनी सोच के उस दौर से जो थे उस टाइम पे गुजरे थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जहन में ये सवालात थे कि हमारा क्या मकसद है, हमें क्यों पैदा किया गया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ अरसे से ये जो थे वहां पर गोशन नशीनी इख्तियार कर लेते थे वक्तन फवक्तन। तो उन्हीं रातों में से एक रात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कर तदब्बुर करने के लिए वहां पर मौजूद थे। और एकदम बहुत जगह बन गई और वो रोशन हो गई।
और उसमें से उस पहाड़ का नाम जबल नूर रख देते हैं। और अंदर से रोशनियां फूट रही थी, और अचानक एक शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां खड़े हुए पाया। अब इस तरह का है था उस वक्त। और ना वहां पर करीब कोई गांव या आबादी के, अगर कोई पहाड़ पर चढ़कर आ भी रहा होता तो पता चल जाता। तो अचानक ये शख्स कौन आकर खड़ा हो गया, ये कौन है और ये क्या कर रहा है। और आजकल जिस तरह की हम लोग देखते हैं टीवी के ऊपर, फिल्मों में ये चीज़ें, तो हमें ये चीज़ को शायद इमेजिन करना ज़रा ज़्यादा आसान लगता होगा कि कोई एकदम गायब होकर कोई शख्स सामने आ गया, कोई कहीं पे चला गया। लेकिन उस टाइम पर तो ऐसा कोई विजुअल या ऐसा कोई विजन उनकी आंखों में मौजूद नहीं था। तो ये चीज जो थी इट्स सेल्फ एक बहुत शॉकिंग थी, बहुत अजीब थी, और वो दिल को थोड़ा डराने वाली भी थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस टाइम वहां पर अकेले थे। सल्लम खौफजदा हो गए और चांस नहीं लिया, और वो सीधा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और कहा कि कौला इकरा, कि उन्होंने स्ट्रेट अवे आते साथ ही कमांड दी, इकरा पढ़िए। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि माँ नबी कारी। उन्होंने उन्होंने सीधा सीधा कहा कि मुझे तो पढ़ना नहीं आता। और यहाँ पर जो अल्फाज हैं माँ नबी, एक तो ये कि मुझे नहीं पता कि मैं क्या पढ़ूं, और दूसरा ये है कि अ, मुझे ये मालूम नहीं है कि कैसे पढ़ा जाता है। तो ये दो मानी जो है ना इसके किए जाते हैं। और फिर उसके बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को स्क्वीज किया, हक किया, और इतना हक किया कि जिस तरह किसी को आप गले लगा के तो उसको जोर से भींचते हैं ना, तो उस तरह से किया। और फिर जब इतना भींचा कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सांस रुक, और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही जवाब दिया कि मुझे नहीं मरना है। तो फिर उन्होंने यही किया। और ये चीज उन्होंने 3 दफा भींचने के बाद उन्होंने कहा इकरा। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा माना बिकारी। तो फिर उन्होंने, यानी कि उन्होंने पहला ही जो कमांड थी वो क्या थी कि अपने रब के नाम से पढ़ो जिसने तुम्हें पैदा किया है। तो यहाँ पर ये सोचिए कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तलाश में थे, वो कौन है जिसने मुझे बनाया, वो कौन है जिसने ये सब चीजें बनाई। पहली जो वही आई है, जो पहला जो अल्फाज आए, उसके अंदर अल्लाह ताला ने अपनी पहचान करवा दी। पहली कम्युनिकेशन जो है उसमें ही अल्लाह ताला ने अपनी पहचान रब की सूरत में करवाई कि मैं रब हूँ। रब यानी खालिक, मालिक, राजिक और मुदब्बिर। तो अल्लाह ताला ने पहली पहचान ये करवाई। और फिर उसके साथ क्या कि पहली चीज इक़रा, यानी कि पढ़ो। और यहाँ पर जो है, यानी कि अल्लाह, और पढ़ना किसके नाम से, अल्लाह ताला के नाम से। तो अल्लाह ताला डायरेक्ट डायरेक्ट यहाँ पर हमें डायरेक्शन दे रहे हैं कि जो इल्म हासिल करना है उसकी क्या अहमियत है हमारी जिंदगी में, उसके हमारी लाइफ के अंदर जो उसका एसेंस है वो यहाँ पर बताया जा रहा है। और फिर यही कहा गया कि
یعنی کہ جو چیزیں آگے، جو آیات جو آگے، تقریباً یہ 5 آیات جو تھیں یہ نازل ہوئیں، اور اس میں، ہاں جی، 5 آیات نازل ہوئیں، اور یہاں پر پہلی آیت اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، یعنی کہ انسان کو بتایا گیا کہ تم کہاں سے آئے ہو، تمہاری تخلیق کیا ہے، تم کون ہو، اور اقرأ وربک الاکرم، یعنی کہ ٹھیک ہے کہ تم کمزور ہو، تمہاری پیدائش، تمہاری تخلیق کمزور ہے، مگر تمہارا رب جو ہے نا وہ بڑا کرم والا ہے، یعنی کہ تمہیں ایک تو یہ کہ تمہیں لوٹ کے بھی اپنے رب کے پاس آنا ہے، مگر اللہ تعالیٰ تمہارا رب جو ہے وہ تمہاری ہر طرح کی مدد کرنے کو، تمہارے لیے ہر طرح کی جو ہے وہ رحمتوں کے دروازے کھولنے کو تیار ہے۔ اور پھر الذی علم بالقلم، یعنی وہ علم جو ہے وہ سکھایا قلم کے ذریعے، علم الانسان ما لم یعلم، اور وہ کچھ سکھایا جو تم نہیں جانتے تھے۔ اور کیا نہیں جانتے تھے؟ کتنا کچھ ہم نہیں جانتے، آج بھی آپ دیکھ لیں کہ آئے دن نئی سے نئی ریسرچ، نئے سے نئے علم، نئی سے نئی چیزیں سامنے آتی ہیں، اور وہ کتنی چیزیں ہیں جو ہم نہیں جانتے، اور وہ سامنے آتی جا رہی ہیں، آتی جا رہی ہیں، آتی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورۃ محمد میں فرماتے ہیں، قرآن میں ہے نا، فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ، اور آیت آگے بھی جاتی ہے، یعنی کہ یہی چیز جاننا کہ اللہ تعالیٰ ہی ہمارا معبود ہے، یہ سب سے زیادہ اہم ہے، یہ سب سے زیادہ ضروری ہے۔ تو یہاں پر دو چیزیں دیکھیے کہ تھوڑا سا ہم اس کو زیادہ ڈیٹیل میں نہیں کریں گے، معمولی سی اس کا جو ہے وہ تھوڑا سا ایسنس دیکھیں گے کہ اقرا، اقرا پہلے استعمال ہوا، اقرا، اور پھر تیسری آیت میں پھر اقرا، یعنی کہ اقرا، اور اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے بتایا، اپنا تعارف کرایا، اور تعارف رب کی الفاظ استعمال کر کے کروایا، اور بتایا گیا کہ وہ رب جس نے تمہیں پیدا کیے ہے، اور پھر انسان کی تخلیق بتا دی کہ تمہیں پیدا کس طرح سے کیا، یعنی کہ تم کس طرح کے تھے، تم کس حالت میں تھے، اور پھر دوبارہ اقرا، دوبارہ اقرا کا ورڈ استعمال ہوا ہے، اور اس کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ تمہارا رب جو ہے وہ بڑا کرم والا ہے۔ تو یہاں پر جو اسکالرس ہیں جو ہمیں بتاتے ہیں کہ 2 دفعہ جب اقرا کا ورڈ آئے، ایک تو یہ کہ 2 دفعہ کوئی بھی لفظ یا کوئی بھی بات جب استعمال کی جاتی ہے، اس کا یوز کی جاتی ہے، تو اس کے اندر اس کے اندر ایک تاکید ہوتی ہے، ایک شدت ہوتی ہے، اس چیز کی اہمیت زیادہ ہوتی ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ یہاں پر 2 دفعہ جو اقرا کا لفظ آیا ہے، کہ یہاں پر پہلا جو اقرا ہے اس سے مراد یہ ہے کہ وہ ایک جنرل علم ہے، جنرلی نالج ہے، جنرلی جو باتوں کو سمجھنا جاننا ہے، اور دوسرا جو علم ہے، دوسرا جو ہے وہ خاص علم ہے، خاص طور پہ جو اللہ کی معرفت کا علم ہے۔ تو یہ اس کی جو ہے ڈفرینشیشن جو ہے نا وہ اس طرح سے کی جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہمیں یہاں پر بتا رہے ہیں کہ اقرا وربک الاکرم، یعنی کہ یہ نالج جو تمہارے رب نے جو تمہیں دیا ہے، جو بہت کرم والا ہے، بہت جنرس ہے، جو جس چیز کی وہ تمہیں سیفٹی بھی دے گا، وہ تمہیں سیکیورٹی کرم کرے گا تمہاری ذات پہ۔ اچھا، اب یہاں پر جو اہم بات ہے، جو تھوڑا سا میں اس کو ٹچ ہے، تو میں چاہ رہی ہوں کہ میں اس چیز کو تھوڑا سا کنکلوڈ کر لوں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پہلی وحی نازل ہوئی، اور آپ صلی اللہ، اور یہ وحی کے الفاظ یہ آئے، اور جبریل علیہ السلام اس کے بعد چلے گئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت انتہائی خوفزدہ تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے
नीचे आए और आप इमेजिन कर लें कि वो रास्ता कैसा है, और अंधेरा था और रात थी, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितने खौफजदा थे कि फौरन वहां से नीचे उतरे हैं और भागते हुए वापस आए हैं अपने घर। और आते साथ ही खदीजा रज़ी अल्लाह को क्या कहते हैं, जम्मिलूनी जम्मिलूनी, यानी कि मुझे कवर कर दो, मेरे ऊपर कपड़ा डाल दो, कि चादर डाल दो, कि लिहाफ डाल दो, मुझे कवर कर दो। यानी कि और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बॉडी थी वो शिवर कर रही थी, कांप रही थी, शेक कर रही थी। यानी कि इस कदर जब खौफ बहुत ज़्यादा हो जाता है तो इंसान का जिस्म जो होता है वो कांपना शुरू हो जाता है। तो उस टाइम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हालत थी। और खदीजा रज़ी ताला उस टाइम पर उन्होंने क्या किया, उन्होंने फ़ौरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रैप किया, उन्होंने आप पर ब्लैंकेट डाला और आपको हौसला दिया और आपको थोड़ा काम डाउन किया, और फिर पूछा कि क्या हुआ। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारा वाकया बताया, मुझे अपनी जान का डर है। तो और उस वक्त के जो अल्फाज जो थे जो खदीजा रज़ी अल्लाह तआला ने बोले, कि क्या थे, कि अल्लाह की कसम, अल्लाह ताला आपको रुसवा नहीं करेगा, वो आपको ज़ाया नहीं करेगा, वो आपको रुसवा नहीं करेगा। ये उस वक्त के उस मोमेंट के अल्फाज हैं खदीजा रज़ी अल्लाह तआला के। और उन्होंने ये अल्फाज क्यों कहे, ये गवाही के तौर के ऊपर कहे। और किस चीज़ की गवाही थी, उन सारे सालों की गवाही जो उन्होंने आपके साथ गुजारे थे। खदीजा रज़न ताला ने जो अपनी जिंदगी के जितने साल आपके साथ गुजारे थे, और फिर आपसे औलाद थी उनकी, तो वो बहुत अच्छी तरह जानती थी कि आप किस तरह के इंसान हैं, आपका क्या कैरेक्टर है, और आप का जो है मिजाज क्या है। तो उन सारी चीज़ों को देखते हुए उन्होंने ये गवाही दी कि जब आप के अंदर ये खूबियां हैं तो अल्लाह ताला आपको ज़ाया नहीं करेगा। और वो खूबियां क्या हैं, हम उनको देखते हैं, वो 5 खूबियां, और वो बड़े ही खूबसूरत अल्फाज मेरे खदीजा रज़ी ताला ने उस वक्त जो थी वो बताई। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हौसला दिए कि जब आप इतने आला किरदार के हैं, जब आपके अंदर इतनी आला अखलाक की खूबियां हैं, तो ये नहीं हो सकता कि अल्लाह ताला आपको ज़ाया करे। और खदीजा रज़ी ताला ने कहा, कल्ला, कल्ला का मतलब कि हरगिज नहीं, स्ट्रॉन्ग निगेशन, टोटली इम्पॉसिबल, ये हो नहीं सकता। कल्ला का ये मतलब आता है, वल्लाहु मा युखजीक अल्लाहु अबदा, कि अल्लाह ताला कभी भी आपको रुसवा नहीं करेगा, कभी भी, कभी भी आपको रुसवा नहीं करेगा। और फिर क्या कहा, इन्नका लतसिरुर रहीम, कि आप तो सिला रहमी करते हैं। अब सिला रहमी क्या है, ये सबसे पहली चीज़ है, थोड़ा सा इसको हम देखते हैं। सिला रहमी का मतलब यह है कि अपने जो आपके किनशिप के जो टाइज हैं उनको जोड़ के रखना, यानी कि जो आपके जो रहम के रिश्ते हैं, जो आपके रिश्तेदार हैं, उनके साथ ताल्लुकात बना के रखना। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रिश्तेदारों में हम जानते हैं कि वो सारे लोग भी लेटर ऑन जिन्होंने बहुत ज़्यादा मुखालिफत की थी आपके, वो सारे शामिल थे, जिसमें अबू लहब भी शामिल था, अबू जहल भी शामिल था। और ये सारे लोग जो थे ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अखलाक की गवाही देते थे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इनके साथ रिलेशनशिप टाइज जो थे कितने खूबसूरत थे उस टाइम। और यहाँ तक कि जब मैसेज दिया इस्लाम का, और इस्लाम का मैसेज देने के बाद जितनी मुखालिफत आपको ये इनसे फेस करनी पड़ी, उसके बावजूद इन अखलाक के ओहदे पर ही फाइज रहे। एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और उसने कहा कि मैं अपने रिश्तेदारों के साथ बहुत अच्छा सलूक करता हूँ, और मैं जितना भी उनके साथ अच्छा करता हूँ उतना ही मेरे साथ बुरा करते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम सच कह रहे हो, जो तुमने कहा है वाकई ऐसा है, तो फिर ये इस तरह से कि तुम उनके मुंह पर राख मल रहे हो। यानी कि ये एक एक्सप्रेशन है, मतलब ये है कि तुम फायदे में ही हो, तुम अपर हैंड पर हो, तुम्हें फायदा ही फायदा है। तो ये चीज जो है, ये हम में से हर कोई इस चीज से गुजरता है, हम में से हर कोई इस चीज को जानता है, हम में से हर किसी के
دل میں، دماغ میں، زبان پر کبھی نہ کبھی یہ شکوہ، دل میں کبھی نہ کبھی یہ بات اور یہ چیزیں ہمارے دلوں میں ہوتی ہیں کہ میں نے یہ کیا اور دوسرے نے کیا کیا، یا اس نے میرے ساتھ ایسا کیا، یا ہم تو یہ ہیں اور وہ تو وہ ہے۔ اور یہ آپس کے تعلقات میں ہی ہوتی ہیں یہ ساری چیزیں۔ لیکن وہی بات ہے کہ آپ نے اپنا حصہ کیا ڈالنا ہے، آپ نے اپنی طرف سے کیا کرنا ہے، آپ کا اپنا کام کیا ہے، آپ خود سے کیا کر رہے ہیں۔ پھر دوسری چیز، وَتَحْمِلُ الْكَلْ، وَتَحْمِلُ الْكَلْ کا مطلب ہے کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ تو کمزوروں کا بوجھ اٹھانا، اس کا مطلب ایک تو یہ ہے کہ کوئی کسی نے مطلب کوئی آپ کے سامنے کوئی چیز کو اٹھا کے لے کے جا رہا ہے، کوئی بوڑھا آدمی ہے، کوئی بوڑھی عورت ہے، تو اس کا سامان اٹھا دینا، اس کے گھر تک پہنچا دینا، ایک تو یہ اس کا معنی بنتا ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ بہت زیادہ ہوتے ہیں، مغلوب ہوتے ہیں، یعنی کہ بعض دفعہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جو اپنی کسی کمزوری کی وجہ سے، بے شک ان کے خاندانی معاملات اس طرح کے ہوتے ہیں، یا وہ کسی کے قرضوں کے بوجھ کے نیچے دب جاتے ہیں، وہ احسانوں کے بوجھ کے نیچے دب جاتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو تھیں اس وقت بھی جو تھیں، کہ جو سود کے بوجھ کے نیچے دبے ہوئے ہیں، قرضوں کے بوجھ کے نیچے دبے ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا بوجھ اٹھا لیتے تھے، یعنی کہ ان سے وہ مشکل، ان سے وہ بوجھ دور کر دیتے تھے۔ تو یہ ایک بہت بڑی خوبی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ کچھ لوگ، یعنی کہ یہ چیزیں، بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ان کے چہروں سے وہ جو ان کی پریشانیاں نظر آ رہی ہوتی ہیں، وہ بھی ان کے دلوں پر بوجھ ہوتا ہے، ان کے بعض لوگوں کے اوپر ذمہ داریاں اس طرح کی ہوتی ہیں کہ ان کے خاندان کی، کہ وہ ان کے کندھوں پہ اوپر وہ بوجھ ہوتے ہیں۔ تو یہ ایکسپریشنز جو ہم یوز کرتے ہیں نا بوجھ کا، کہ وہ مختلف طرح کے بوجھ ہوتے ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرح کا بوجھ اٹھا لیتے تھے، چاہے وہ دلوں پر ہوتا تھا یا کندھوں پر ہوتا تھا، یا وہ قرضوں کا ہوتا تھا، جس طرح کا بھی ہوتا تھا۔ یہ واسٹ جو تھی، خدیجہ رضی اللہ عنہا نے ایک بہت وسیع پیمانے پہ یہ بات کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کمزوروں کا بوجھ اٹھاتے ہیں۔ اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ایک صفت، جسے کہتے ہیں نا رحمت تھی، رحم کے رحم تھے، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی رحمت للعالمین کہا گیا، کہ وہ دوسروں کا بوجھ اٹھاتے تھے۔ پھر کیا کہا؟ وَتَقْسِبُ الْمَعْدُومَ، یعنی کہ ناداروں کے لیے کماتے ہیں، یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو لوگ محتاج ہیں، جو لوگ نہیں کما سکتے، جن لوگوں کی کوئی فیملی ہے، کہ ان کے کسی کی فادر کی ڈیتھ ہو گئی، ان کے گھر بچے ہیں، کمانے والا کوئی نہیں، یا کوئی خاتون جو ہے وہ اولڈ ہو گئی ہے، وہ بیمار ہے، اس کے لیے کمانے والا کوئی نہیں ہے، یا اس طرح سے کوئی ڈسیبل ہے، اس کے لیے کمانے والا کوئی نہیں ہے، تو ان سب کے لیے جو تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی اس تنگی کو دور کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے۔ ایک بڑا مشہور واقعہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب کہ بلال رضی اللہ جو تھے وہ غلام تھے، اور ان کا تھا وہ بہت سخت تھا، اور وہ ساری ساری رات ان سے کام کرواتا تھا، سارا دن بھی کام کرواتا تھا، رات کو بھی نہیں آرام کرنے دیتا تھا۔ تو اس نے رات کو وہ جو تھا وہ ان کو پکڑا دیتا تھا، وہ بہت زیادہ، اور ان کو کہتا تھا کہ چکی پکڑو اور اس سے پیسو، ہوتی تھی وہ پتھر کی، وہ ہوتی تھی بڑی ہیوی سی، اور اس میں تھوڑا تھوڑا ڈال کے تو اس کو پیسنا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ رات کو گزر رہے تھے، تو ان کو رونے کی آواز آئی، بڑا ہی کوئی کرب سے کوئی رو رہا ہے۔ تو دیکھا تو آپ نے آواز کا ذرا تعاقب کیا کہ کہاں سے آ رہی ہے، رو رہے تھے۔ آپ نے جا کر پوچھا ان سے، تو انہوں نے کہا کہ آپ جائیں، آپ میرا کچھ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ میرے آقا نے مجھے کام دیا ہے، اور اگر میں نے یہ کام نہیں کیا تو مجھے مارے گا وہ۔ میں سارا دن کام کرتا ہوں، مجھے رات کو بھی نہیں آرام کرنے دیتا، میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں، مجھے بخار بھی ہے۔ صرف کہا کہ میں تمہارے آقا کو تو کچھ نہیں کہہ سکتا، لیکن میں
तुम्हारा ये बोझ उठा सकता हूँ कि तुम आराम करो, तुम सो जाओ, मैं तुम्हारी जगह चक्की पीस देता हूँ। तो ये वाकया जो आता है, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 दिन या उससे शायद जायद कुछ दिन किया। और उस जो ये जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये जो रहम था नबी बिलाल रज़ियल्लाहु तआला के लिए, कि जो आपने उनको उस एक तकलीफ में उनकी मदद की और उनका वो बोझ उठाया, उस चीज़ ने उनके दिल में कैसा घर किया। और फिर बिलाल रज़ियल्लाहु तआला ने इस्लाम कबूल किया और इतनी सख्तियां झेली, इतनी सख्तियां झेली, लेकिन अपनी जो है जुबान से आहत के अलावा कुछ ना बोला। तो ये एक सिफ्त आती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नादारों के लिए कमाते थे, और जो मुसीबत ज़दा होते थे उनका बोझ उठा लेते थे। और ये वाकया जो है, ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आ, मेरा ख्याल है कि ये वाकया जो है, जहाँ तक मुझे मालूम है कि ये वाकया अभी एबिलिटी के शहरी नबूवत के बाद का है। ये मैं चेक करूंगी इंशाल्लाह ताला। उसके बाद फिर क्या आता है कि नेक्स्ट शिफ्ट जो आती है वो क्या है कि व तक़रीद ज़ईफ़, कि आप सल्लल्लाहु के आप जो हैं वो मेहमानदार हैं, यानी कि मेहमानदारी की सिफ्त बहुत ज़्यादा है। और हम इसको थोड़ा सा अपने ऊपर रख कर देखें कि हमारे घर जब मेहमान आते हैं तो हमारा रवैया कैसा होता है। या ये कि जब मेहमान आते हैं, तो आजकल तो मेहमानदारी करना कोई इतना मुश्किल नहीं रहा। हम बाजार में कर फ़ोन उठाते हैं, ऑर्डर करते हैं, डिलीवरी आ जाती है। लेकिन उस टाइम ऐसा नहीं होता था। उस टाइम एक तो जो थी गेस्ट बाज़ दफ़ा अनअनाउंस्ड आते थे, पता नहीं होता था कि गेस्ट्स ने आना है। और दूसरा ये है कि अरब के कल्चर में और वहाँ पर रवाज ये था कि क्योंकि उस टाइम पर वहाँ पर ना कोई होटल्स थे, ना कोई और इस तरह की कोई जगह थी, तो जो लोग ट्रैवल करते थे उनको बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो ये अरब के कल्चर में उस टाइम ये था कि वो लोग मेहमानों को खुद बुला कर लेकर आते थे। और कैसे कि वो रात को अपने घर के ऊपर जो था वो कोई दिया या वो इस तरह जो था रोशनी का वो कुछ कर देते थे बंदोबस्त, कि कोई ट्रैवलर अगर आया है और वो भूखा है और उसको जगह चाहिए, खाना चाहिए, तो उसको मालूम हो कि यहाँ पर कोई रहता है और हम लोग उसके लिए अरेंजमेंट कर देंगे। तो ये एक बहुत बड़ी एक चीज़ थी जो उस टाइम थी, क्योंकि डेजर्ट्स में और इस तरह से ट्रैवल करना आसान काम नहीं था। और लोग बाज़ दफ़ा अपने खाने पीने का सामान भी नहीं होता था, तो ये लोग जो थे फिर ये उनको जगह भी देते थे, खाना भी देते थे, ताकि उनका सफ़र की थकावट और सफ़र की जो मुश्किल है वो आसान हो। तो ये एक सिफ्त थी जो पाई जाती थी। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये अंदर ये सिफ्त जो थी, ये मज़ीद आसान तरीके के ऊपर थी, आसान लेवल के ऊपर थी। और एक हदीस के जो है अंदर एक जो अल्फाज है ना, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि इस्लाम लाने के बाद सबसे बेहतरीन अमल कौन सा है। तो उसमें जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 3-4 बातें जो बताई, उसमें से एक ये भी है ना कि कालू ताम, वो ताम के अ, किसी को भूखे को खाना खिलाना। तो ये जो चीज़ है ये भी एक बेहतरीन सिफ्त है, किसी का पेट भरना, किसी को खाना खिलाना। फिर उसके बाद क्या है, वतईनु अला नवाइबिल हक। और फिर यहाँ पर इसका ये है कि और हक के मसाइब में मदद करते हैं। यानी कि जो बात ठीक होती है, जो बात हक पर होती है, उस बात में आप मदद करते हैं। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मशहूर थे अपनी सोसाइटी में कि किसी को भी किसी हेल्प की ज़रूरत होती थी तो वो आपके पास आते थे। और बाज़ दफ़ा तो बल्कि यहाँ तक भी, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी बन गए थे, रसूल बन गए थे, तो उस टाइम पर जो कुफ़ार थे वो अजराह मजाक यानी ताना जनी के तौर के ऊपर भी उन लोगों को कहते थे, जिनको कुछ मदद की या किसी सहारे की ज़रूरत होती थी, तो वो कहते थे कि जाओ उनके पास चले जाओ, वो तुम्हारी मदद कर देंगे। यानी कि वो अजराहे ताना जनी जो था ना, वो आपको ये लेबल भी देते थे। तो ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सिफ्त थी कि आपके पास कोई आता था तो आप सल्लल्लाहु उनसे उसे खाली हाथ नहीं जाने देते थे। खाली हाथ से मुराद ये नहीं है कि आप
کہ ہم کہ آپ کے پیسے دے دیں یا کر دیں، خالی ہاتھ سے مراد یہ کہ وہ جو آس لے کر آیا ہے، وہ جو اس کو جو جس بھی چیز کی ضرورت ہے، آپ اپنی حد تک پوری کوشش کرتے تھے کہ اس کی اس ضرورت کو، اس پریشانی کو دور کیا جائے، اس کی وہ جو ضرورت ہے اس کو دور کیا جائے۔ تو یہ 5 کوالٹی، انک لتصل الرحم وتحمل الکل وتکسب المعدوم وتقرب وتقرد الضیف وتعین علی نوائب الحق، یہ 5 خوبصورت کوالٹیز، بہترین کوالٹیز، اور یہ ساری کوالٹیز کیا ہیں جس کو ہم آج کے دور میں ہیومینیٹیرین کہتے ہیں، چارٹر آف ہیومینٹی کہتے ہیں۔ یہ ساری کوالٹیز جو نا یہ ہیومینٹی کے اوپر ہی ہیں، اور یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کریکٹر تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کیا کہا؟ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، کہ اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا۔ اور یہ وہ کوالٹیز ہیں جو نبوت سے پہلے کی تھی، یعنی کہ کفار بھی اس چیز میں کنوینس تھے، اور اپنی نبوت کے بعد بھی اپنا جو سامان تھا، اپنی جو دولت تھی، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رکھ پاتے تھے۔ کتنا تضاد تھا نا، یعنی ان کے قول اور فعل میں، کہ زبان سے کیا کہہ رہے ہیں لیکن عملاً وہ جانتے تھے، ان کے دل اس چیز کی گواہی دیتے تھے کہ اس شخص کا کریکٹر کیا ہے۔ تو تھوڑا سا اور آگے چلتے ہیں ذرا، ہم اس کو مکمل کرتے ہیں کہ پھر کیا ہوا کہ فائنلی تھوڑا سا جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑے سے کام ڈاؤن ہوئے، تو خدیجہ رضی اللہ عنہ ان کو اپنے کزن کے پاس، ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں۔ ورقہ بن نوفل جو تھے وہ انجیل اور تورات کا علم جانتے تھے، اور وہ عبرانی اور اریمک جو لینگویج تھی اس کے بھی وہ پڑھتے تھے، ان کو وہ جانتے تھے، اور وہ توحید پر تھے، یعنی کہ انہوں نے، وہ بت پرست نہیں تھے۔ تو ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب بات سنی تو ان کو کہا کہ یہ تو وہی فرشتہ ہے جو موسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی آتا تھا، اور وہی پیغام ہے جو ان کو دیا گیا، اور مجھے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ، آپ کو اللہ تعالیٰ جلد نبوت عطا فرمائے گا، رسول بنائے گا۔ اور پھر انہوں نے بتایا کہ اس طرح ہم جو جوز اور کرسچنز جو ہیں وہ ایک نئے نبی کا انتظار بھی کر رہے ہیں، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ اگر مجھے اللہ تعالیٰ نے اتنی مہلت دی، میری اتنی زندگی ہوئی، یا بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر میں جوان ہوتا اور میری بازوؤں میں طاقت ہوتی تو میں آپ کو اس وقت سپورٹ کرتا جب آپ کی قوم آپ کو باہر نکال دے گی اپنے شہر سے۔ تو یہ چیز جو تھی نا، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بہت شاکنگ تھی، اس لیے کہ وہ لوگ رہتے تھے ٹرائبل ایریا میں، اور ٹرائبل ایریا میں جب رہا جاتا ہے تو وہاں پر ایسی کوئی بھی چیز سوچنا یا دیکھنا یا سمجھنا بہت عجیب ہوتا ہے، کیونکہ آپ امیجن نہیں کر سکتے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ آپ کو اس طرح سے ڈیل کرے گا، وہ آپ کو آپ کے خاندان سے، آپ کے قبیلے سے، آپ کے گھر سے، آپ کے جگہ سے باہر نکال سکتا ہے۔ تو یہ چیز جو تھی، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی ایک بہت زیادہ شاکنگ تھی کہ میرے ساتھ اس طرح بھی ہوگا۔ پھر اس کے بعد ایک جگہ اور آتا ہے، ایک اور حدیث میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اقرا بسم ربک الذی خلق نازل کی گئی، تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ المدثر، یعنی کہ یا ایھا المدثر، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر وہ نازل کی گئی تو پھر آپ کو رسول بنایا گیا، کیونکہ اس میں یہ واضح پیغام تھا کہ اب اٹھیے اور اب دوسروں کو پیغام دیے تھی، جو تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سورۃ المدثر کے ساتھ عطا کی گئی۔ اس میں
تھوڑا سا اس کو ہلکا سا تو عبداللہ بوج جو ہے کا روایت آتی ہے کہ اس کے الفاظ یہ ہیں کہ لا تنت نصرہ دقل ولا تہزدوہ ہست الشعر، یعنی کہ یہ قرآن پڑھنے کا، قرآن کو سمجھنے کا وہ ایک سکیٹر کو جو درختوں سے گرتی ہیں وہ پھیل جاتی ہیں نا ادھر ادھر کی، یعنی کہ اس کو بہت جلدی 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 مت پڑھو، آہستہ آہستہ پڑھو کہ یہ ہضم ہو، یعنی کہ اس کو شعر جس طرح اشعار ہوتے ہیں نا، پوئٹری ہوتی ہے، تو پوئٹری کی طرح مت سمجھ سمجھ کے پڑھو، آہستہ آہستہ پڑھو. کفو عند عجائبہ وحرک به القلوب، اور کیا کہا، اپنے دل میں اترنے دو اور اس کے جو اس کے معنی ہیں ان سے اپنے دل کو جو ہے نا وہ حرکت ہونی چاہیے، وہ عجائبات، وہ چیزیں پڑھ کے، وہ سن کے خوشی کی آیات ہیں تو تمہارا دل اس کے اور پھر کیا ہے کہ ولا یکن ہم احدکم آخر الصورت، کہ کیا ہے کہ، اور کہ تمہارا جو اس کا جو پڑھنا جو ہے، اس کا جو پڑھنا ہے وہ یہ نہ ہو کہ تم نے صرف یہ سورت ختم کرنی ہے، یا تم نے یہ جو ہے پارہ ختم کرنا ہے، یا تم نے قرآن ختم کرنا ہے، یہ تمہارا کنسرن نہیں ہونا چاہیے، یہ تمہارا غم نہیں ہونا چاہیے کہ بس میں جلدی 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 کر کے یہ ختم کر لوں. ٹھہر کے پڑھو، اس کو اپنے اندر اترنے دو، اس کا لطف لو، اس کو اپنے اندر اتارو، اس کو سمجھو، تو پھر قرآن کا جو ہے نا مقصد اور معنی جو ہے نا وہ واضح ہوگا، پھر سمجھ آئے گا. تو اللہ تعالیٰ نے ان 5 آیات میں اپنا تعارف کروایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو. تو ہمیں تدبر کرنے کی ضرورت ہے. تدبر کرتے وقت ضرور غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح اپنے بندے کا اپنا تعارف کرواتا ہے. اور پھر قرآن کے مقاصد میں سے ایک مقصد یہ ہے کہ اللہ کو پہچاننا. تو پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ نے اپنا تعارف لوگوں کو اپنے نبی کو ہمیں کیسے کروایا، کیا الفاظ استعمال کیے، کیا فریزز ہیں، کیا ورڈز ہیں، کیا ایکسپریشنز ہیں، کیا صفات ہیں، ہمیں ان پر غور کرنا چاہیے. اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا کہ جب یہ آیات نازل ہوئیں، شروع کی آیات جب نازل ہوئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ خوبصورت تعلق جو میاں بیوی کے رشتے کی بدولت خدیجہ رضی اللہ عنہا نے اس چیز کی گواہی دی، اور جو خوبصورت صفات ہیں وہ بتائیں وسلم یہ ہیں، اور وہ آپ کے اندر انہوں نے ایک ایک صفت کو گن کے بتایا، اور اس یقین کے ساتھ کہ ان صفات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ آپ کو ضائع نہیں کرے گا. خوبصورت پیغامات ہیں، ہماری فیملی ٹائز ہیں، ہماری ریلیشن شپ بونڈنگ ہے، اللہ تعالیٰ نے ارد گرد بنائے ہیں ان سے. تو ہمیں یہ ساری چیزیں جو ہے ہمارے ایک طرح کا ہمیں ریوائیو کرتی ہیں ہر وقت، ہر دفعہ ہم جب بھی یہ بات پڑھتے ہیں، پہلی وحی کی بات کرتے ہیں، تو اس کے ساتھ ہی خدیجہ رضی اللہ کا ذکر ضرور آتا ہے. اور خدیجہ رضی اللہ کے ذکر کے ساتھ ان کے یہ خوبصورت الفاظ جو انہوں نے اپنے شوہر کے لیے کہے وہ بھی ضرور آتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق دے دین پر عمل کرنے کی، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بہترین توفیق دے اپنے روزوں کو صحیح طریقے سے رکھنے کی، ہر طرح سے اس کو مکمل کرنے کی، نہ کہ صرف یہ کہ ہم صرف بھوک پیاس کو سے بچ کے رہیں اور باقی اعمال
جو ہیں اس میں ہم بالکل کوئی وہ نہ کریں. تو ہمیں اللہ تعالیٰ توفیق دے کہ ہم صحیح طریقے سے، بہترین طریقے سے اپنے روزے کو مکمل کریں. اور آج ان شاء اللہ تعالیٰ پہلا روزہ ہے. اور میں آپ سے اجازت چاہوں گی، کیونکہ پھر ابھی ٹائم بھی ہو جائے گا کہ ہم اپنے سحری کے لیے بھی کچھ کریں. اور ابھی میں ریکارڈنگ آف کرتی ہوں، اور آپ لوگوں کو تھوڑا سا موقع دیتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں نے کوئی بات کرنی ہے تو آپ لوگ ضرور کیجئے، کیونکہ ہمارے ساتھ آپ رہے ہیں اور آج ہمارا پہلا سیشن تھا. تو میں چاہوں گی کہ آپ میں سے جو جن لوگوں نے بھی جون سا بھی سیشن لیا ہے وہ ضرور تھوڑا سا ہمیں یہ بتائیں کہ ان کا یہ ایکسپیرینس کیسا رہا. تو سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک.